वालेकुम नादरीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नादरीन, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये शिकवा है कि उनके कारकुनान को मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आने के बाद मुसलसल FIA की जानिब से हरासा किया जा रहा है। उनके जो सोशल मीडिया हेड थे डॉक्टर अरसलान खालिद, उनके घरों पर छापे मारे गए हैं और उसके अलावा जो दीगर उनके जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनके ख़िलाफ़ मुसलसल FIA कार्रवाइयाँ कर रही है। तो आज उसी सिलसिले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अली अवान नवाज़ साहब ने रजू किया था और उस पर फवाद चौधरी साहब के भाई फैसल चौधरी एडवोकेट अदालत में पेश हुए। बड़ी ही दिलचस्प अपनी नौइयत की ये समाअत थी, क्योंकि उस पीका ऑर्डीनेंस का हवाला दिया गया था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जारी किया था और जिस पे जस्टिस सतर मिनल्ला ने जब समाअत शुरू की थी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा बुरा मनाया था कि ये हम एक ऑर्डीनेंस लेके आए हैं फ़ेक न्यूज़ का रास्ता रोकने के लिए, तो ये जो है हमारी मुदाखलत की जा रही है हमारे इख्तियारात में। लेकिन अदालत ने उसको कलअदम करार दे दिया था, तो उस को कलअदम जब करार दिया तो आज उसी फ़ैसले का हवाला दे के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रिलीफ़ मांग लिया। लेकिन इस समाअत का जो आगाज़ कैसे हुआ और उसके बाद अली नवाज़ अवान और फैसल चौधरी साहब ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और जो हुकूमती गलतियाँ उससे मुतालिक बड़ी खुल के बातें की हैं वीडियो में, वो भी आपके साथ शेयर कर दूंगा। लेकिन आज की समाअत का अहवाल हम जान लेते हैं साकिब बशीर साहब से। साकिब साहब, सबसे पहले तो बताइएगा कि आज की जो समाअत का आगाज़ है एक मुस्कुराहट से हुआ था, वो क्या वाक़या हुआ था? असल में मुस्कुराहट तो वो यही थी ना कि चीफ़ जस्टिस भी जानते हैं, जो सामने वकील खड़े थे PTI के वो भी जानते थे कि अब इसका तनाजुर क्या है। कल तक जो पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस था या पीका की सेक्शन 20 है जिसके तहत जो है वो माजी में 3.5 साल जो जर्नलिस्ट हैं या सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं या सिविल सोसाइटी के लोग हैं उनके ख़िलाफ़ FIA कार्रवाइयाँ करती रही है, तो तब चीफ़ जस्टिस जब बोलते थे तो उनके ख़िलाफ़ मुहिमें चलती थीं जो सोशल मीडिया पर पता नहीं क्या क्या कहा जाता था। इवन जो उस वक़्त के वज़ीर थे वो पता नहीं कैसी कैसी बात ज़ुबान इस्तेमाल करते थे। तो वो सारा तनाजुर था जो वकील सामने खड़े थे और चीफ़ जस्टिस के ज़हन में भी। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि अल्टीमेटली जो कानून है उसी को अपना रास्ता बनाना चाहिए। और आज भी हमने देखा कि जिस तरह की रिलीफ जो है कल अपोजिशन के नून लीग के पीपल्स पार्टी या दीगर जमातों के या सहाफ़ियों को या दीगर जो सिविल सोसाइटी के लोग हैं उनको जो रिलीफ जिस तरह मिलता था जो कानून कहता है वही रिलीफ आज इसी अदालत से PTI के लोगों को मिला है। और उसमें दिलचस्प ये है कि जो पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस है जब हुकूमत जा रही थी तो उससे 2 रोज़ कबल इसी अदालत ने वो कलअदम करार दिया था, गैर आइनी करार दिया था। और उसके बाद 700 बताया जाता है कि 700 मुकदमात FIA ने दर्ज कर रखे थे पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस के तहत। वो इतना शुतर बेमहार था, वसी इख्तियारात से FIA के पास। अगर वो आज बरकरार रहता तो मेरे ख्याल में हो सकता है PTI को भी रिलीफ जो है वो अदालत के लिए देना मुश्किल होता। तो इसी अदालत ने उसको कलअदम करार दिया। आज पहली दफ़ा जो रिलीफ है मजमूई तौर पर मतलब 4 दिन हुए कलअदम करार दिए हुए, तो जो रिलीफ भी उसमें यही अदालत दे रही है। तो ये बड़ा एक दिलचस्प था सारा सिलसिला। लेकिन कानून ने अपना रास्ता बनाया। तो मेरा ये ख्याल है कि अक्रॉस द बोर्ड कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, किसी का भी वर्कर हो, कोई भी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हो, अगर आप इज़हार राय की आज़ादी की बात करते हैं तो सबके लिए कानून का रिलीफ होना चाहिए या कानून अगर कोई सज़ा देता है सज़ा होनी चाहिए। ठीक है, जैसे उन्होंने कहा कि पहले जो लोग हमसे करवा रहे थे आज हमारे साथ नहीं उनके साथ खड़े हैं, जिस पर अदालत ने ये भी कहा बड़ी जू मैनी सी बात है। अब जब फैसल चौधरी साहब से हमारी बात हो रही थी तो उन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा के रेफरेंस से मुतालिक भी बड़ी बातें की हैं, वो क्या थी वो भी शेयर कर दीजिए। हाँ, वो तो जो बात कर रहे थे बुनियादी तौर पर बैरिस्टर फ़रोग नसीम के हवाले से एक तो बात कर रहे थे जो तरमीमी ऑर्डिनेंस है उससे मुतालिक उन्होंने कहा कि कल जो हुकूमत से मतलब उनका कहने का मकसद ये है कि कल इमरान खान हुकूमत से जो पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस जैसे कानून साजी करवा रहे थे उसका जो इशारा था बज़ाहिर मुझे लगता है कि बैरिस्टर फ़रोग नसीम की तरफ था कि वो आज यहाँ पे उनके साथ नहीं खड़े हुए, किसी और के साथ खड़े हुए हैं। कल भी वो कहते हैं फैसल चौधरी की, कल भी हमारा मौक़िफ़ ये था कि इस किस्म की कानून साजी ना करें। और आज भी हम ये समझते हैं कि देर आयत दुरुस्त आयत, उन्होंने उस गलती को तस्लीम किया। दूसरा, उन्होंने जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हैं जिससे मुतल्लिक अब ये दूसरा एस्पेक्ट है जिस पर PTI के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं, ट्रोल्स हैं या इनके चाहने वाले जो हैं, क्योंकि गवर्नमेंट की पॉलिसी न्यूज़ के एंकर्स भी एयरवाई न्यूज़ के एंकर्स, क्योंकि इनकी गवर्नमेंट की पॉलिसी थी, गवर्नमेंट ने रेफरेंस दायर किया था, वज़रा भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे, सोशल मीडिया पे बोलते थे। और जो उनकी जो पूरी फैमिली है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की उससे हर्ट भी हुई। और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा बाज़ औक़ात रिमार्क्स में इमरान खान के खिलाफ ही बोले। इवन मामला यहाँ तक पहुँच गया कि सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर में लिख दिया कि आप इमरान खान के खिलाफ कोई केस नहीं सुनेंगे क्योंकि ज़ाती आपका वो उसमें आ जाता है। तो अब ये आया है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ये तस्लीम कर लिया है और फैसल चौधरी जो है उन्होंने भी इसकी तस्दीक की है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ जो रेफरेंस था दायर होना ये गलती थी।
تو یہ ایک بہت بڑا میرے خیال میں ایک پالیسی یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ بہت بڑی ایک تبدیلی ہے، کیونکہ آپ پچھلے 2-3 سال میں دیکھیں تو بھرا پڑا ہے سوشل میڈیا، تو کہاں جائیں گی وہ جو نیریٹو تھا، جو چیزیں تھیں، جو آپ بتاتے رہے کہ فلاں ڈاکومنٹ آ گیا، فلاں ہوا، ایف بی آر نے یہ کہہ دیا، سپریم کورٹ کے کہنے کا مطلب یہ تھا، اب جو ہے ریویو کے اوپر ریویو میں جا رہے ہیں، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ایون شاید وہ نیکسٹ جو ہے وہ چیف جسٹس نہیں بن سکتے، مطلب ایسی باتیں کی جاتی تھی کہ جس کو آپ مطلب سوچ نہیں سکتے. تو اب وہ میرا خیال یہ ہے کہ وہ نیریٹو کہاں جائے گا، باقی جو انہوں نے باتیں کی ہیں فیصل چودھری صاحب نے وہ آپ سن لیجئے، پھر ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. پی ٹی آئی ورکرز کی جو ہراسمنٹ کے خلاف ہم نے کی، وہاں پہ ایک جو آن سلاٹ ہے جو کہ رجیم چینج کے ساتھ ہمارے ورکرز کے اوپر ہوا، علی نواز امان صاحب نے اس کو ٹیک اپ کیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ اس پٹیشن پہ یہ کر دیا ہے، آرڈر کر دیا ہے کہ ڈائریکٹر سائبر کرائم کو کل طلب کر لیا ہے، اور ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے کو یہ کہا ہے کہ آپ جو ہے آپ کے آفیسرز اور ڈی جی ایف آئی اے جو ہے وہ ایس او پیز جو کہ اس ہائی کورٹ میں انہوں نے سبمٹ کرائے تھے اس کی وائلیشن میں کوئی ایکشن نہیں کریں گے. یہی ہم چاہتے ہیں کہ اگر کوئی قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے تو قانون کے مطابق ٹریٹ کیا جائے. جو الزامات ہیں وہ ہمارے جو بھی ورکرز ہیں، پولیٹیکل ورکرز اور ان کی فیملیز کے خلاف ان کو ہراس نہ کیا جائے. پہلی بات ہے چار دیواری کا تقدس مقدم رکھا جائے اور لیگل جو طریقہ کار ہے وہ اڈاپٹ کیا جائے، اور یہ جس طرح سے ایک لا میں اور رولز میں پروسیجر ہے انکوائریز انویسٹیگیشن کا، ایس او پیز کے جو ہے ان کو فالو کیا جائے. ہم اپنے جو ورکرز ہیں نہ تو وہ کسی ادارے کے خلاف فرضہ سرائی میں ملوث ہیں، نہ ہی یہ پارٹی کا یہ کیٹاگوریکل سٹانس ہے کہ پاکستان کے ادارے بہت محترم ہیں. پاکستان کے جو ادارے ہیں، ملک کے ادارے جو ہیں ان کا تمام احترام ہے. پارٹی کی طرف سے کسی قسم کا کوئی ایسا نہ لائن ہے نہ ہی کوئی ایسے ایکٹیویٹیز ہیں. ہاں کچھ ایسے لوگ اگر جو اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی جو کی جانی چاہیے قانون کے مطابق کی جائے. یہی ہمارا آج یہ مدعا تھا. کل صبح 10:30 بجے. اچھا فیصل کا آرڈیننس ہے، آپ نے تو پہلے بھی روکا تھا، نہیں آنا چاہیے، تو آپ کو واقعی لگتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی بہت بڑی غلطی تھی پی کا آرڈیننس لے کے آنا اس ٹائم؟ دیکھیے سر، یہ دیکھیے غلطیاں حکومتیں کرتی ہیں اور اس میں ماضی میں نہیں رہنا چاہیے. بعض تو مستقبل کی ہے کہ جو چیز آپ نے دیکھا یہ بھی کہا گیا آج ریفرنس کا کہ وہ صحیح بات نہیں تھی، اور اس وقت کچھ لوگ رول تھے کیبنٹ میں بھی ممبرس تھے جنہوں نے کہا کہ یہ نہ کیا جائے. بہرحال وہ ماضی ہے، اس کے بارے میں کچھ کیا نہیں جا سکتا. کہ مستقبل میں یہ امید رکھنی چاہیے، اور مجھے کبھی امید ہے کہ باتیں جو ہیں وہ ٹھیک ہوں گی، اور جو آئین اور قانون اور انسانیت کے جو بنیادی تقاضے ہیں ان کے اوپر کاربند رہا جائے گا. اور انشاءاللہ غلطیوں سے سیکھتے ہیں، پارٹیاں بھی سیکھتے ہیں، لوگ بھی سیکھتے ہیں. امید ہے کہ یہ معاملات جو ہے. تھوڑا تفصیلات بتا دیں گے کہ کون کون آپ کے کارکنوں کو گرفتار کیا گیا ہے، کہاں کہاں؟ سر اس میں ہمارے کارکن جو سب سے جو ہیں ہمارے جو میڈیا جو سوشل میڈیا ہیڈ تھے ڈاکٹر اسلان خالد، ان کی فیملی کو تھریٹ کیا گیا. اس کے علاوہ ہمارے بہت سارے جو ایکٹیوسٹ ہیں، اظہر مشوانی صاحب ہیں، واسف صاحب ہیں، اپنا کچھ لوگ جو ہیں ان کو اریسٹ کیا گیا ہے. وہ ایک لسٹ ہے ہمارے پاس جو جن کا نام لیا گیا. اس کے علاوہ مجھے یہ اطلاع، میں ادھر آیا ہوا تھا تو مجھے جو ہے وہ بھی اپنا کسی اطلاع آئی مجھے کہ کسی صاحب کو انہوں ایف آئی اے نے بلایا ہے. ہمارا وہ سوشل میڈیا کا ہے. ایشو یہ ہے سر کہ آپ بلانا یا کسی کا کرنا کوئی ایشو نہیں ہے ہمارے لیے. اونلی تھنگ از کہ آپ ریڈ کنڈکٹ کر رہے ہیں، انکوائری نہیں کر رہے ہیں، بڑے سیریس قسم کے الزامات لگا رہے ہیں. وہ الزامات ایسے ہیں جس سے جو ہے اسٹگما ہوتا ہے اور جس میں ہمارے خطرہ ہے کہ شاید مین ہینڈل جو ہے وہ جس طرح سے کیا گیا. لوگ 3 دن بعد وہ ادھر ادھر چھپے ہیں، رابطے نہیں ہیں، 3 دن بعد اپنے گھر آتے ہیں، ایک دم ریڈ ہو جاتی ہے. تو یہ کوئی دیکھیے ایک دم رجیم چینج سے جنگل کا قانون نافذ نہیں ہونا چاہیے، ایک طریقہ کار سے ہونا چاہیے طریقہ. اچھا، تو آپ نے سنا فیصل چودھری صاحب کو. یہاں پہ میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ جب بھی آپ مسند اقتدار پر بیٹھتے ہیں تو میرا تمام حکمرانوں سے، چاہے وہ ماضی کے حکمران ہیں، چاہے موجودہ ہیں یا آنے والے، ان سے میں یہی کہوں گا کہ جو انصاف کا راستہ ہے وہ کبھی نہ چھوڑیں، ورنہ کل کو آپ اپنے ہی جو فیصلے ہیں ان کو آپ کو واپس کرنا پڑتے ہیں اور آپ کو تسلیم کرنا پڑتا ہے کہ وہ ہماری غلطیاں تھیں. لیکن خیر، دیر آئے درست آئے، انسان غلطیوں سے سیکھتا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ خان صاحب اپنی غلطیوں سے سیکھیں گے، اور اگر آئندہ ان کو جو موقع ملا تو وہ انصاف کا جو راستہ ہے، جو ان کی جماعت کا نعرہ ہے تحریک انصاف، وہ انصاف کا راستہ نہیں چھوڑیں گے. مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.